बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरबी में रेत के ऊंचे और लंबे टीलों को हकफ कहा जाता है और हकफ की जमा अहकाफ है। मतलब ये कि रेत के ऊंचे और लंबे टीलों की सरजमीन। ये इलाका यमन और अमान के दरमियान फैला हुआ था और कौम आद इसी सरजमीन यानी अहकाफ में रहते थे। कौम आद में एक बादशाह गुजरा है जिसका नाम शद्दाद था। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में आपको शद्दाद और उसकी बनाई हुई जन्नत के बारे में बताएंगे। और अब तो शद्दाद की जन्नत को नासा वाले भी ढूंढ चुके हैं। क्या आप जानते हैं कि शद्दाद की जन्नत इस वक्त कहाँ है? शद्दाद की जन्नत का नाम क्या था? आइए आज आपको शद्दाद की जन्नत के मुतालिक दिलचस्प हकाइक के बारे में आगाह करते हैं। कौम आद की तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम माबूस किए गए, लेकिन कौम आद की बदआमालियों के सबब जब इन्हें तबाह कर दिया गया तो हजरत हूद अलैहिस्सलाम हिजर मौत की तरफ हिजरत कर गए। इनकी रिहाइश अहकाफ के इलाके में थी। हजरत हूद अलैहिस्सलाम की वफात भी यहीं पर हुई। अहकाफ में बसने वाली इस कौम ने बहुत तरक्की की। अल्लाह ताला ने इस कौम को गैर मामूली कदोकामत और कुव्वत अता फरमाई थी। इनमें हर शख्स का कद कम से कम 6 गज होता था। ताकत का ये हाल था कि एक हाथ से दरख्त को उखाड़ लेते थे और बड़े पत्थर को बाआसानी उठा लेते थे। ताकत में इनका कोई सानी ना था, इसलिए ये पूरे यमन पर काबिज हो गए। शद्दाद इस कौम में आद का बादशाह था। शदीद और शद्दाद 2 भाई थे। शदीद की वफात के बाद शद्दाद बादशाह बन गया। शद्दाद जब बादशाह बना तो इसकी सल्तनत यमन से इराक और बाज रिवायात के मुताबिक ईरान तक फैल गई। बेहद माल दौलत इकट्ठा हो गया। सल्तनत का ऐसा उरूज मिला कि उस वक्त दुनिया में इसका मुकाबला कोई ना कर सकता था। बहुत से बादशाह और मुल्क शद्दाद के इशारों पर चलते थे। इसी तसल्लुत और गलबे की वजह से शद्दाद में गुरूर भर चुका था। वो ऐसा जालिम और मुतकब्बिर होता गया कि एक दिन खुदाई का दावा भी कर बैठा। हजरत हूद ने इसे भी समझाने की कोशिश की, लेकिन इसका दिलो दिमाग गुरूर से भर चुका था। फिर शद्दाद और हजरत हूद अलैहिस्सलाम का मकालमा हुआ। शद्दाद ने हजरत हूद से पूछा, मैं अगर ईमान ले आऊं तो मुझे क्या फायदा होगा? हजरत हूद ने फरमाया, तुम पर जन्नत हलाल हो जाएगी। शद्दाद कहने लगा, कोई भी शख्स किसी की खिदमत या अतात इसलिए करता है कि उसको इज्जत मिले, उसको मनसब मिले, तरक्की मिले, इक्तिदार मिले और दौलत भी मिले। मुझे तो ये सब कुछ हासिल है। मुझे क्या जरूरत है कि मैं किसी की इबादत करूं? और रही जन्नत की बात, मुझे इस जन्नत की कोई जरूरत नहीं। ऐसी जन्नत तो मैं खुद दुनिया ही में बना सकता हूँ। हजरत हूद ने शद्दाद को कुफर और शिरक से रोकने की कोशिश की, लेकिन वो बाज ना आया। उसने सल्तनत के तमाम बड़े मामार इकट्ठे किए और अहकाफ में इरम के मकाम पर 20 कोस लंबी और चौड़ी जन्नत बनवानी शुरू कर दी। इसलिए शद्दाद की जन्नत को इरम भी कहा जाता है। शद्दाद ने पूरी दुनिया से तामीराती काम के माहिरीन को अदन भिजवाने का हुक्म दिया। दुनिया के सब हुक्मरानों को हुक्म दिया गया कि सोने चांदी की कानों से ईंटें बनवाकर अहकाफ भेजें। दुनिया के तमाम ममालिक से सोने और चांदी के ईंटें बनवाकर शद्दाद को भिजवा दी गईं। इसकी बुनियादें इतनी गहरी खुदवा दी कि पानी के करीब पहुंचा दी। फिर इन बुनियादों को संगे सुलेमानी से भरवा दिया गया। जब बुनियादें भरकर जमीन के बराबर हो गईं, तो इन पर सोने चांदी की ईंटों की दीवारें चुनी गईं। इन दीवारों की लंबाई उस वक्त के गज के हिसाब से 100 गज मुकर्रर की गई। जब सूरज निकलता तो इसकी चमक से दीवारों पर निगाह नहीं ठहरती थी। यूं शहर की 4 दीवारी बनाई गई। इसके बाद 4 दीवारी के अंदर 1000 महल तामीर किए गए। हर महल 1000 सुतूनों वाला था और हर सुतून जवाहिरात से सजाया गया था। फिर शहर के दरमियान में एक नहर बनाई गई और हर महल में इस नहर से छोटी छोटी नहरें ले जाई गईं। हर महल में हौज और फवारे बनाए गए। इन नहरों की दीवारें और फर्श याकूत, ज़मर्द, मरजान और नीलम से सजा दिए गए। इन नहरों के किनारों पर ऐसे मसनूई दरख्त बनाए गए जिनकी जड़ें सोने की, शाखें और पत्ते ज़मरुद के थे। इनके फल मोती याकूत और दूसरे जवाहिरात के बनवाकर इन पर टांग दिए गए। शहर की दुकानों और दीवारों को मुश्क, ज़ाफ़रान, अमर, गुलाब से सेटल किया गया। याकूत और जवाहिरात के खूबसूरत परिंदे चांदी की ईंटों पर बनवाए गए, जिन पर पहरेदार अपनी अपनी बारी पर आकर पहरे के लिए बैठते थे। जब तामीर मुकम्मल हो गई तो हुक्म दिया गया कि सारे शहर में रेशम
اور زردونی کے قالین بچھا دیے جائیں۔ پھر نہروں میں سے کسی کے اندر میٹھا پانی، کسی میں شراب اور کسی میں دودھ اور کسی میں شہد و شربت جاری کر دیا گیا۔ بازاروں اور دکانوں کو کم و خواب اور ظریفت کے پردوں سے آراستہ کر دیا گیا۔ ہر پیشے کے لوگوں کو وہاں کام پر لگا دیا گیا۔ دنیا بھر کے بادشاہوں کو شداد نے پیغام بھجوایا کہ ہر ملک اپنے انوکھے اور خاص پھل میری جنت یعنی ارم بھجوایا کریں۔ سال میں یہ جنت مکمل ہوئی اور تمام امراء اور خلفاء کو منتقل کر دیا گیا۔ سارے انتظامات مکمل ہونے کے بعد شداد کو پیغام بھجوا دیا گیا کہ آپ کی ارم جنت آپ کے استقبال کے لیے تیار ہے۔ شداد نے اپنے سب علماء کو ساتھ لیا اور پورا قافلہ بنا کر جنت کی طرف سفر کرنے لگا۔ راستے بھر میں وہ حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے ماننے والوں کا مذاق اڑاتا رہا کہ دیکھو اس جنت کے لیے یہ لوگ مجھے اللہ کی عبادت کرنے کا کہتے تھے۔ جنت کے دروازے پر پہنچ کر بولا یہ دیکھو میری قدرت، میری دولت اور میری جنت، اس میں صرف مجھے ماننے والے ہی زندگی کا مزہ لوٹ سکیں گے۔ ارم میں رہنے والے سب لوگ شداد کے استقبال کے لیے شہر کے دروازے کے باہر آ گئے اور اس پر جواہر نچھاور کرنے لگے۔ اسی ناز و داد سے چلتے ہوئے جب شہر کے دروازے پر پہنچا تو روایت ہے کہ ابھی اس نے گھوڑے کی رکاب سے پاؤں نکال کر دروازے کی چوکھٹ پر رکھا ہی تھا کہ اس نے وہاں پہلے سے ایک اجنبی شخص کو کھڑے ہوئے دیکھا۔ اس نے پوچھا تو کون ہے؟ اس نے کہا میں ملک الموت ہوں۔ شداد نے پوچھا کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا تیری جان لینے آیا ہوں۔ شداد نے کہا مجھ کو اتنی مہلت دے دے کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت کو دیکھ لوں۔ جواب ملا مجھ کو حکم نہیں۔ کہا چلو اس قدر ہی فرصت دے دو کہ گھوڑے پر سے اتر آؤں۔ جواب ملا اس کی بھی اجازت نہیں۔ چنانچہ ابھی شداد کا ایک پاؤں رکاب میں اور دوسرا چوکھٹ پر ہی تھا کہ ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ پھر اس کے بعد ایک ہولناک چیخ ماری۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بڑے زور سے اس وقت تمام شہر اپنی عالی شان سجاوٹوں کے ساتھ ایسا زمین میں سمایا کہ اس کے بعد اس کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ قرآن پاک میں اس کا ذکر کچھ اس طرح ہوا ہے وہ جو ارم تھے بڑے ستونوں والے اور شہروں سے اس کے مانند کوئی شہر شاندار نہ تھا۔ اس قوم کے تذکرے کو کہانی سمجھا جاتا تھا مگر اسی صدی میں اس شہر کے آثار برآمد ہوئے ہیں جو الربا الخالی کے اس حصے میں ہے جو آج کل عمان میں شامل ہے۔ اس کے آثار 1984 میں خلائی شٹل چیلنجر کی مدد سے ناسا نے دریافت کیے تھے۔ یہ شہر 3000 سال قبل مسیح سے لے کر پہلی صدی عیسوی تک اونٹوں کے اس روانی راستے پر آباد تھا جہاں سے ہند، عرب اور یورپ تک تجارت کی جاتی تھی اور یہ اپنے زمانے کا ایک تجارتی مرکز تھا۔ روایت ہے کہ یہ شہر ایک عظیم طوفان سے تباہ ہوا۔ اسے 1000 ستونوں کا شہر کہا جاتا ہے۔ احقاف کا یہ علاقہ اس وقت عمان میں موجود ہے۔ قوم عاد اور قوم سمود باقی ماندہ لوگ دونوں کے لوگ سلالہ شہر کے مسافات میں آباد تھے۔ حضرت ہود اور حضرت صالح کے مزارات بھی سلالہ میں واقع ہیں۔ ناسا کو 1992 میں عمان کے صحرا میں ریت سے 13 میٹر نیچے ایک شہر دکھائی دیا۔ یہ ایک حیران کن دریافت تھی۔ اس پر کام شروع ہوا اور شہر کا سرا مل گیا لیکن شہر کھودا نہ جا سکا۔ وجہ گندھک تھی۔ وہ شہر پورے کا پورا گندھک کے جوہر میں غرق تھا۔ ناظرین ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔